मेरा नाम ताबिंदा है जी, मैं डॉक्टर हूँ, NHS में कंसल्टेंट हूँ। मेरी पैदाइश लाहौर में हुई थी, समनाबाद में मैं रहती थी, मेरे पेरेंट्स वहाँ पे रहते थे। मेरी बहुत अच्छी यादें हैं, हमारे पार्क्स थे वहाँ पे और सड़कें बहुत अच्छी थी और बहुत हरियाली थी। और मैं माल रोड पे मेरा स्कूल था, कैथीड्रल, और बसेस रेगुलर आती थी और रेगुलर टाइम पे हमें मालूम होता था किस टाइम पे बस आनी है और हम बस स्टॉप तक चल कर वहाँ से आ जाते थे। और बहुत सिक्योर था, बहुत ज़्यादा सेफ्टी थी और हरियाली थी, और वो टाइम मुझे बहुत याद आता है। और आपकी तरह मैं भी चाहती हूँ कि ऐसा ही सिक्योर टाइम हो और बच्चे उसी तरीके से याद करें, बिकॉज़ अब तो ऐसा है कि मुझे लगता है बहुत से लोग अपने बच्चों को, बसेस चल ही नहीं रही, पहली बात तो ये कि बसेस नहीं चल रही, दूसरा बच्चे अकेले स्कूल नहीं जा सकते। सो ना सिर्फ ये कि हमें कल्चर को वापस लाना है, हमें एक जो है तहफ़्फ़ुज़ वाली इन्वायरमेंट को भी वापस लाना है। तो थैंक यू वेरी मच जी। बसंत, मैंने बहुत बसंतें देखी और हमारे स्कूल में लड़के भी पढ़ते थे और बहुत अक्सर शोर मचता था छुट्टी के लिए कि छुट्टी चाहिए होती थी उनको उस दिन पे। और बसंत हमारे लिए वैसे ही बहुत एक खुशी का होता था कि मिल के बैठते थे सब लोग और सेलिब्रेट करते थे। एंड आई थिंक बड़ा अच्छा ट्रेडिशन होगा अगर वापस आ जाए, तो थैंक यू वेरी मच, आप उसके लिए कोशिश कर रहे हैं। वजाहत खान साहब, सुल्तान हयात साहब, जिनको मैं सुल्तान दुनिया कहता हूँ, चूँकि ये मुझे हमेशा एक असली लाहौरी के साथ अपनी गाड़ी में इधर उधर ले जाते थे, जिसने आज तक अपने नाम को भी सही नहीं बोला। वो कहता था जहांगीर बदड़। तो मरहूम की याद में आज मैं सुल्तान हयात के साथ हूँ। देखें जी, 2-3 बातें। मेरा लाहौर से तारक, मैं एक जांगली हूँ। जांगली आप सुनते कौन होता है? जो झंग के पैदा हो, झंग चिनियोट। डॉक्टर दुगल साहब, अब आपने टीवी ये टेलीफोन बंद करना है। जुल्फकार साहब ने मुझे कहा है, मेरी जो ग्रैंड डॉटर है वो साइकोलॉजी पढ़ रही है और मेरी एक बहू साइकोलॉजिस्ट है, PhD। तो मैं भी डॉक्टरों के इर्द गिर्द रहता हूँ। अब उर्दू और पंजाबी जबान का कोई मसला नहीं, रूमी साहब, उसकी वजह यह कि जबान एक कम्युनिकेशन का तरीका है। हमारे ये यंग बच्चे जो बैठे हैं, शायद ये पंजाबी या उर्दू ना समझे, तो अगर मैं अंग्रेजी में बात करूं तो शायद वो ज्यादा जल्दी समझ सके, चूंकि हमने अपनी जनरेशन को भी इसमें इन्वॉल्व करना है। तो इसलिए जरूरी है कि हम जबानों की पाबंदी न लगाएं। मैं पंजाबी में भी बात करूंगा। दूसरी बात यह है कि लाहौर की सबसे ओल्डेस्ट ट्रेडिशन वाले जो लोग हैं वो लाशारी हैं। जो मजंग में ओल्डेस्ट हवेली है तो वो कामरान लाशारी, सुहेल लाशारी फैमिली की है। और कामरान लाशारी आजकल लाहौर को ठीक करने के चक्कर में है और उनको जो फंड कर रहे हैं वो आगा खानी स्विट्जरलैंड से कर रहे हैं और मेरे दोस्त हैं। अभी यहाँ कई बातें हुई, मैं उनमें से कुछ बातें आपके साथ शेयर करूंगा। लंबी बात इसलिए नहीं करूंगा कि आज इब्तदाइया महफिल है, फिर कभी आपसे जब उजाला जी मिलेंगे तो लंबी बात भी करेंगे। और लाड पाशा तो लाड भी हैं और आज खुशी भी हुई, डॉक्टर साहबा बहुत खुशी हुई आपसे मिलके भी और दूसरे दोस्तों से कि प्रोफेशनल भी यहाँ बैठे हुए हैं। अब देखें, मुझ पे पाबंदी लगी कि मैं बात ना करूं। देखें, जो हिस्ट्री होती है, जब उसको आप डिनाई करते हैं तो आप अपने आप को डिनाई कर रहे हैं। लाहौर की हिस्ट्री ये है कि मेरी 8 साल की उम्र में सबसे पहला अपने अंकल जो मेरे गार्डियन भी थे, वकील थे, वहां जाना हुआ। और 45 माल रोड पे एक बाजवा साहब थे वकील, उनके दफ्तर में रिहाइश भी थी। हम वहां रुके तो सुबह उठ के हम दाता दरबार गए और फिर शीजान होटल में खाना खाया। और शालमी के लोगों को पता है कि लाल मस्जिद में जो पहला इमाम था वो लालिया का था और मैं उसके घर में जाके रहता रहा हूँ। मैं मार्क्सिस्ट हूँ, वो इमाम था, लेकिन मेरी वो इज्जत करता था। इसलिए देखिए, जो हम बाहर से लोग आए हैं लाहौर में, उनकी भी इज्जत करें। उसकी वजह है कि अब लाहौर अंदरूनी लाहौर नहीं रहा, वो अब वापडा टाउन और बहरिया टाउन तक बहुत बढ़ गया है, उसमें और बहुत कुछ हो गया है। तो लाहौर लाहौर है और उसको रहना चाहिए लाहौरी। देखिए, बहुत सारी बातें यहाँ हुई। मुझे खुशी है कि हम लोग लाहौर को रिवाइव कर रहे हैं। मैं यहाँ लोकल गवर्नमेंट में रहा हूँ, इधर उधर गवर्नमेंट में कुछ मेरा इन्फ्लुएंस है। माइकल गोव से मुलाकात हुई 2 दिन पहले, कल मुलाकात हुई लॉर्ड ग्रीन हॉल से जो फायर के हवाले से है।
تو آپ کو فیسیلیٹیٹ کرنے میں اگر کوئی میرا رول ہوگا تو میں حاضر ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ اپنی تاریخ کو, اپنے کلچر کو, اپنی زبان, اپنی ٹریڈیشن کو بھول جانا. میں بہترین کمبر ہوں بھی مار سکنا چنگ دی جنگلی کمبر اج بھی میرے کو مروا لو وہی وجہ, اور میں بچوں کو سکھاؤ کی کوشش کر رہا. اور وہ مینو کدی کدی کہتے ہیں کہ جناب یہ کمبر کتوں آئی ہے. میں کہ کمبر چنگ تو آئی ہے, سرائکی علاقے تو آئی ہے, سو کمبر سیکھنا تا فرض بنتا ہے. سو سکھ رہے نے, لیکن اے رچنس ہے. میرا گرینڈ سن 8 سال کا ہے, انہوں میں جدوں گل کرنا تو وہ مینو پوچھتا ہے اپنی تاریخ دے بارے چ, اپنے بچیاں دے گرینڈ فادر دے بارے. میں انہوں دسنا وا کہ میں کتوں آیا, میرا کی بیک گراؤنڈ ہے. ویسے تواڈے واسطے ایک چھوٹی جی خبر بھی دے دیاں, چھوٹی جی, کہ اگلے 2 مہینے میری کتاب آ رہی ہے جڑی میری بچپن تو 96 تک ہے, اور وہ لکھن والے نے پروفیسر سراج الدین دے اکلوتے بیٹے ڈاکٹر امداد حسین, جنہ دا نام رکھیا گیا سی وڈے ڈاکٹر امداد حسین دے نام تے, جڑے گورنمنٹ کالج دے پہلے وائس چانسلر بنے نے جناب انگریزاں تو بعد. اور انہاں دی بیٹی جڑی انہاں دی ہندو وائف چو سی ارمیلا چو, او دا نام ہے شائستہ حسین. چونکہ میرا خیال اگر تواڈے چ کوئی لاہور تو واقف ہے 30 سرور روڈ تے رہندے نے. سو میرا لاہور وچ نہ صرف ایک جنگلی دے طور تے آنا جانا رہا ہے, بلکہ اتھے دے لوکاں نال بھی میرا تعلق رہا ہے. بسنت دے بارے چ میں سمجھنا کہ ٹریڈیشن اور ہسٹری نو تسی ادو تک قائم رکھ سکتے ہو کامریڈ وسیم رضا صاحب, ادو تسی اپنی ہسٹری اور انہوں قائم رکھ سکتے ہو کہ جدوں تسی کٹھے ہو کے اپنے سیاسی پولیٹیکل کلچرل ڈفرنس نو ایک سائڈ تے رکھ کے اجلا بیٹا, اور لارڈ پاشا صاحب جدوں تسی انہوں سائڈ تے رکھ دیندے ہو. دیکھو ایکسیڈنٹ پچھلے ہفتے ایک بندہ باکسنگ دی وجہ تو مریا ہے, تو کیا دنیا باکسنگ بند ہو گئی؟ پچھلے ہفتے مریا ہے, انہوں باکس لگا اتنے ہی مر گیا. باکسنگ بند. ایک کلچر ہوندے نے, ہسٹری ہوندی ہے جنہوں سانو رکھنا چاہیے, انہوں سیفٹی طرف لے کے جاؤ. اب ہمارے لاہور کلب کے جو بانی چیئرمین سلطان حیات صاحب, جنہوں نے یہ بیڑا اٹھایا کہ ہم ہر لمحہ اور ہر دم کوشش کریں گے کہ لاہور کے اندر یہ جو پسند کی وجہ سے اموات ہوتی ہیں ان کو بھی روکا جائے. ایسے میئر جو ہے وہ گورنمنٹ سے منظور کروائیں کہ وہ اس طرح, یہ نہیں ہم چاہتے کہ رسک بھی نہ ہو. تو اس لیے جو ہے وہ ان کی چیف منسٹر سے ملاقات 2 ویک کے اندر تقریباً طے ہو چکی ہے. کیوں سلطان صاحب, تو یہ ساری جو یہاں پر پٹیشن تیار کی جا رہی ہے, جو یہاں پر ایک ڈاکومنٹس تیار کیے جائیں گے جس کے جو ان کو جا کر پیش کیے جائیں گے, سجیشن دی جائیں گی. جو آپ لوگوں نے بھی سجیشن دیے ہیں وہ کیمرے کے اندر ریکارڈ ہیں, ہم ان کے بھی پوائنٹس بنائیں گے. اور سلطان صاحب کی قیادت میں جو ہے پورا وفد جائے گا تو چیف منسٹر سے بات کرے گا, اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ کوئی اچھی سجیشنز ایسی دی جائیں گی کہ یہ بسنت کا جو فیسٹیول ہے یہ ریوائیو ہو. تو اوور ٹو سلطان صاحب. جی آپ کے. جی السلام علیکم. اچھا, سب سے پہلے تو میں آپ سب کو شکر گزار ہوں کہ آپ سب آئے, اور ہماری جو کوشش ہیں ان میں آپ ہمارا ساتھ دیں گے. باقی جو بسنت کے بارے میں یہ کہوں گا کہ یہ ایک ایسا فیسٹیول ہے, جب ہم چھوٹے تھے تو مجھے یاد ہے ساری رات ہم جاگتے تھے, صبح 4 بجے صبح 3-4 بجے اٹھ کے بسنت کے لیے ہم تیار ہو جائے, چھتوں پہ چلے جانا. وہ تو ایک زمانہ تھا. تو وہ جو چیزیں ہیں اب وہ نہیں رہیں. خاص طور پہ جو بین لگایا گیا ہے, ہم یہی کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو دوبارہ جو ہے نا سروائیول میں لے کے آئیں. اور جیسے کہ ایوان صاحب نے بتایا ہے, ہم نے اپوائنٹمنٹ لی ہے, 2 ہفتے تک ہم جا کے چیف منسٹر صاحب سے ملیں گے اور ان کو جو ہماری سجیشنز ہیں ان کو دیں گے. ہماری کوشش ہوگی ان کو پٹیشن دیں گے, اور ہماری یہی کوشش ہے کہ ان کو دوبارہ سروائیول کیا, کیونکہ اس وجہ سے بسنت کی وجہ سے کافی جو ہے نا فوراً جو ایکسچینج ہوتا تھا وہ اس میں بڑا افیکٹ ہوا ہے. لوگوں روزگار جو ہے وہ بھی بڑا افیکٹ ہوا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے نا ہمارا کلچر کا ایک پارٹ ہے. اس کے لیے ہم جتنی کوشش کریں گے اور آپ سب کا ساتھ ہوگا تو انشاءاللہ تعالی ہم کامیاب ہوں گے. باقی جی میں ونس اگین میں آپ کا شکر گزار ہوں. زیادہ باتیں تو ایوان صاحب نے جہاز صاحب نے کر دی ہیں, تو ہم اس کو لے کے چلیں گے. آپ کی کوشش سب انشاءاللہ بہتر کرے گا. تھینک یو جی. آپ دے چیف منسٹر نال بھی گل ہو گئی ہے, جڑے اتوں سجیشنز ہون گیاں
ਉਹ ਲੀਗਲ ਟੀਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਪੂਰੇ ਪੇਪਰ ਤਿਆਰ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਪਟੀਸ਼ਨ ਵੀ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ ਔਰ चीफ मिनिस्टर जो है सारी सजेशन दी जाएंगी कि अल्टरनेट तरीका बसंत मनाने का की है। तो बहुत सारे लोग कह रहे थे जी अब हमारे बर्मिंघम में करें, वहाँ भी लोहरी रहते हैं, मैनचेस्टर करें। तो मेरा ख्याल है इसके बाद जो है ना इसका दायरा हम फैलाएंगे। और सुल्तान साहब तो इसके माशाल्लाह परमानेंट होस्ट हैं, लेकिन इसके अलावा भी कोई बंदा वॉलंटरी होस्ट भी करना चाहे तो हम उसको भी दावत कबूल करने को तैयार हैं।